बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, हमने आज अब बात करनी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। गुज़श्ता रोज़ को एक फ़ैसला आया है जिसमें 22 ग्रेड के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, सेक्रेटरीज हैं और सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, उनको एक एक इजाफी जो प्लॉट मिल रहा था उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गैर कानूनी करार दिया है। ये केस क्या है, इसमें फैसला जो 24 सफ़ात का जो फैसला है वो आपके सामने रखूंगा। और आजकल मुल्क में एक डिबेट जनरेट हुई है, सोशल मीडिया पे भी बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि जजेस को प्लॉट लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। तो इस मामले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक अपनी मिसाल बन रही है और सुप्रीम कोर्ट अपनी मिसाल बन रही है। और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि दोनों तरफ के जो जजेस हैं उनकी जो सोच है उसमें फ़र्क पाया जाता है और वाज़ेह फ़र्क जो है हमें नज़र आ रहा है। मैं थोड़ा आपको बताता हूं कि जो तारीखें हैं आपको पता चल जाएगा कि ये अगस्त में ही अगर मैं बात करूं तो 4 इवेंट्स हुए। सबसे पहला इवेंट 4 अगस्त को इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक सर्कुलर जारी करती है जिसमें यह कहती है कि जो इंफॉर्मेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसने एक ऑर्डर जारी किया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस अगर उनमें से किसी ने प्लॉट अप्लाई किया या प्लॉट लिया है गवर्नमेंट स्कीम से तो वो बताया जाए। ये जो इंफॉर्मेशन जो आप हासिल करना चाहते हैं किसी भी इदारे से तो उसके तहत ये हासिल की जा सकती है। तो वो ऑर्डर हुआ था। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा जी हमारे जजेस ने ना प्लॉट अलॉट जो है वो अप्लाई किया है और ना ही हमें अलॉट हुआ है। बारी आई सुप्रीम कोर्ट की तो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बिल्कुल खामोशी, कोई बात नहीं की गई। उसके बाद ये हुआ कि 15 अगस्त की तारीख आती है। 15 अगस्त को F14 और F15 की जो नीलाम थी कुरान अंदाजी होती है और उस कुरान अंदाजी में सुपीरियर कोर्ट में खास तौर पर सुप्रीम कोर्ट के हाजिर और रिटायर्ड जजेस के प्लॉट निकलते हैं जिसमें चीफ जस्टिस और सीनियर जजेस भी शामिल है। इसके अलावा इस्लामाबाद की जो मातहत अदलिया है, जिली अदलिया है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं, वहाँ के जो 2 सेशन जजेस हैं उनके और तकरीबन 8-10 जजेस के प्लॉट्स निकलते हैं। जिसमें आपने सुना भी होगा जो तैयबा तशद्दुद केस में जिस मिसकंडक्ट पर जिस जज को निकाला गया था जो उसको भी प्लॉट मिल गया। फिर उसके बाद एक मिसकंडक्ट पे जज निकाला गया था जहांगीर अवान, उसको प्लॉट मिल गया। फिर प्रोफेसर कादर मेमन जो जल डिग्री केस था उसमें शुएब शेख को उस पैसे लेने के इल्जाम में जो है उसको मिसकंडक्ट पर निकाला गया था, पैसे लेकर बरी कर दिया था तो उसको भी प्लॉट मिल गया था। तो अदालत ने बड़ा बरहमी का इजहार भी किया था। और 15 अगस्त को जब प्लॉट मिल चुके तो 20 अगस्त का तीसरा इवेंट था जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी जिली अदलिया के तमाम जजेस के जिनको प्लॉट मिले उनको मुअत्तल कर दिया और प्लस हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज किसी हाजिर जज को मिला तो उसको भी मुअत्तल कर दिया। और साथ ये सवालात जनरेट किए कि आप मिसकंडक्ट वाले को भी दे रहे हैं, आप कोई जिसने जारी डिग्री पर जो है वो किसी को छोड़ा उसको भी आप प्लॉट दे रहे हैं। मतलब अदालत ने कहा कि ये कौन सा उसूल है कि आप जिन लोगों की जगहों पर प्लॉट अलॉट किए जा रहे हैं कल उनके केसेस ही अगर इन अदालतों में आएंगे तो ये तो बेनिफिशियरी जजेस बैठे हुए कैसे केस सुन सकेंगे। तो ये हवाला चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला जो है उन्होंने अपनी जिली जुडिशरी का दिया था, जो जिली अदलिया है उसका दिया था। लेकिन डेफिनेटली अगर जिली अदलिया में केस आने हैं तो सुप्रीम कोर्ट में केस आने हैं। तो अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने भी प्लॉट लिए हुए हैं तो उनका भी ये सवाल तो बनता है। इसके अलावा अदालत ने जो पॉलिसी है वो मांगी है और 9 सितंबर को उसके लिए जो 13 सितंबर की तारीख मुकर्रर है और 13 सितंबर को उसके लिए बुलाया। चौथा इवेंट हुआ है कल। उसमें जो ब्यूरोक्रेट्स हैं 22 ग्रेड के और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के जो प्लॉट अलॉट करने का 2006 और 2008 का वज़ीर-ए-आज़म पैकेज की जो स्कीम थी उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने गैर कानूनी करार दिया है। 24 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फैसला है। फैसला मैं आपके सामने रखता हूँ। बहुत सारी चीज़ें जो हैं इसमें वाजे की गई हैं अदालत की जानिब से और बड़ा इम्पोर्टेंट है ये फैसला जो है। और इसमें मैं एक चीज़ बता दूं, जो हनीफ राई हैं जूरिस फाउंडेशन के वकील हैं, उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी। उसमें ये कहा गया था कि 20 जुलाई 2006 से लेकर 19 मार्च 2020 तक इस दौरान सुपीरियर कोर्ट के जजेस या ब्यूरोक्रेट्स ने जो दूसरा एडिशनल इजाफी जो प्लॉट है वो अगर लिया है तो उसकी लिस्ट जो है वो मंगवाई जाए। इसमें जो प्रोसीडिंग्स चल रही थी उसमें रिप्रोड्यूस भी किया है अपने जजमेंट में जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी है उन्होंने कि जो स्टेप एडिशनल अटॉर्नी जनरल है उनकी जानिब से ये मौकफ लिया गया था कि जो प्लॉट अलॉट किए जा रहे हैं उसमें कोई ऐसी इरेगुलरिटी नहीं, आप अनफेयर कोई नहीं किया जा रहा बल्कि ट्रांसपेरेंट तरीके से ये किया जा रहा है। प्लॉट्स जो है दिए जाते हैं उसमें
وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ نام لیے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ رجسٹرار سپریم کورٹ کے ججز کے نام لیے جاتے ہیں، اس کے بعد یہ پلاٹ الاٹ ہوتے ہیں۔ تو اس کے یہ بھی بتایا گیا کہ جو ججز تھے سپریم کورٹ کے، اس میں 2008 1 جنوری 2008 سے آنورڈ آج تک ان کو پلاٹس، یہ دوسرا پلاٹ جو ہے وہ مل رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ڈاک کے علاوہ 2 سال کے بعد وہ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں یہ پلاٹ، ریزیڈینشیل پلاٹ لینے کے لیے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو ابالیشن آف دا ڈسکریشنری کوٹاز ان ہاؤسنگ اسکیم ایکٹ 2013، یہ ایکٹ آیا تھا جس کے بعد تمام جتنے بھی ڈسکریشنری کوٹاز تھے وہ ختم کر دیے گئے تھے، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ جب یہ آ گیا ایکٹ 2013 میں، تو 2006 اور 2008 کا وزیر اعظم اسکیم والا معاملہ جو ہے وہ ختم ہو گیا، وہ اس میں قانونی جو ہے وہ اس کی بیکنگ نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پلاٹ اگر نہیں ملنے، ان بیوروکریٹس کو دوسرا پلاٹ نہیں ملنا، اور ججز سپریم کورٹ کے ججز کو بھی دوسرا پلاٹ نہیں ملنا، تو کن لوگوں کو پلاٹ مل سکتا ہے؟ تو یہ باقاعدہ طور پر جو جسٹس محسن اختر کیانی انہوں نے کہا ہے کہ یہ پلاٹ دوسرا جو ہے صرف جس کا خاوند جو ہے فوت ہو چکا ہو، سروس میں ہو، وہ بیوروکریٹ یا جو ہے وہ جج کے حوالے سے، یا جو مستقل معذور ہو، یا کوئی ایسا بندہ ہو جو مر گیا ہو، اس کے وارث جو ہے وہ لے سکتے ہیں ان کیٹیگریز کے علاوہ۔ اور ان کیٹیگریز میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ بھی فیئر طریقے سے، آپ نے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے یہ الاٹ کرنے ہیں، اس کے علاوہ آپ الاٹ نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ جب مصطفیٰ امپیکس جو ججمنٹ ہے جو سپریم کورٹ کی، جس کے مطابق جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم پلس جو ہے وہ کابینہ، تو وزیر اعظم کا اختیار نہیں ہے کہ وہ یہ پلاٹ الاٹ کر سکے، وہ کوئی بھی وزیر اعظم ہو، کسی بھی کی گورنمنٹ ہو۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے اپنے فیصلے میں، جو بھی سوات کے فیصلے میں، مزید یہ کہا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے ججز اور سول سرونٹس کو دوسرا پلاٹ الاٹ کرنے کا کوئی جواز جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ گریڈ 22 کے افسران اور اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو دوسرا پلاٹ الاٹ کرنے کی پالیسی غیر قانونی ہے۔ حکومت اگر ججز اور سول سرونٹس کو اضافی پلاٹ دینا چاہتی ہے تو پہلے قانون سازی کرے۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن، ہاؤسنگ اور قانون و انصاف کے سیکرٹریز، ان کو یہ کہا گیا ہے کہ یہ معاملہ آپ حکومت کے سامنے رکھیں، مطلب فیڈرل کیبنٹ کے سامنے رکھیں، اور فیڈرل کیبنٹ جو ہے وہ قانون کو مد نظر رکھ کر اس کا اثر نو جو ہے وہ اس حوالے سے منظوری دے گی۔ دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت کو اب لیجسلیشن کرانی پڑے گی، ورنہ یہ نہیں ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ آبزرویشنز بڑی امپورٹنٹ ہے جسٹس محسن اختر کیانی کی، کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والوں کے درمیان امتیازی سلوک کے تصور کو زائل کرے۔ یہ بھی ذمہ داری ہے ریاست کی کہ اقلیتوں سمیت دیگر شہریوں کو آئین کے مطابق برابر کے حقوق دے، اور وفاقی حکومت و وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے کہ قانون کے مطابق اس معاملے کا جائزہ لیں، اور عدالت یہ توقع کر دی ہے کہ وفاقی حکومت اور وزیر اعظم امتیازی سلوک کے بغیر قانون سازی کے ذریعے قانون کا صحیح نفاذ جو ہے وہ کریں گے، اور قانون نہ ہونے کے باوجود سول سرونٹس کو دوسرا پلاٹ ملنا ریاست کی برابری کے بنیادی اصول سے انحراف ہے۔ یہ کہا ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ عدالت کے سامنے نشاندہی کی گئی کہ اعلیٰ عدلیہ کے مطلب سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کو جو مراحت جو وہی مراحت وہ لے سکتے ہیں جو قانون میں درج ہیں، اس کے علاوہ وہ مراحت نہیں لے سکتے۔ تو یہ عدالت نے کہا ہے کہ ہم نے بڑا جو ہے ان ڈیپتھ اس کو دیکھا ہے کہ ججز کی پلاٹس کی الاٹمنٹ کے سے متعلق آئین کا آرٹیکل 205 اور صدارتی آرڈر 1997 جس سے متعلق ججز کو مراحت ملتی ہیں، یہ خاموش ہیں۔ مطلب قانون میں ان دوسرا پلاٹ ملنے کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے، وہ ججز ہوں یا بیوروکریٹ ہوں۔ آخری بات یہ کی کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ امتیازی سلوک بغیر کسی امتیازی سلوک کے قانون سازی کے ذریعے عوام کا گورننس پر اعتماد بحال کرے۔ آخری بات صرف میں یہ کروں گا کہ ججز کو پلاٹ بالکل نہیں لینے چاہیے، بیوروکریٹس کے حوالے سے بھی قانون سازی نہیں ہے تو نہیں لینے چاہیے، یہ ایک بندر بانٹ نہیں ہونی چاہیے۔ غریب ملک ہے ہمارا، اور یہاں پہ برابر کے شہریوں کو حقوق جو ہے وہ ملنے چاہیے۔ ججز اگر لیں گے تو وہ بینیفیشری ہوں گے، کل کس طرح وہ کیس سن سکتے ہیں، وہ لوئر جوڈیشری کے ہوں یا سپیریئر جوڈیشری کے ہوں۔ اور اس حوالے سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہ اس کو قابل تحسین جو ہے وہ ان کا ایکٹ جو ہے قابل تحسین ہے کہ انہوں نے پلاٹ نہ لیے نہ اپلائی کیا، تو اپنی جو بات کی ہے اس پہ قائم رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین ہماری ویڈیو ہے، اس پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔